अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो मैं हूं नूर अफ़ज़ा शेख और आज की खास दिल को छू लेने वाली वीडियो में मैं बात करने जा रही हूं उन दुआओं के बारे में जिन्हें हम रोज मांगते हैं, बार बार मांगते हैं, लेकिन हम ये नहीं जानते कि हम जो दुआ मांग रहे हैं, जाने अनजाने में वही दुआ हमें नुकसान पहुंचा सकती है। हम सब जानते हैं कि दुआ मोमिन का हथियार है, और क्या होगा अगर ये हथियार हमें ही जख्मी कर दे? और क्या होगा जब हमारे अल्फाज वो नहीं होंगे जो अल्लाह चाहता है? हम जज्बात में बहकर ऐसी दुआएं मांग बैठते हैं जिसका अंजाम हमें पछतावे की तरफ ले जाता है। तो आज की वीडियो में सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि नियत, सोच, दुआओं की छुपी हुई हकीकत भी खोलूंगी। तो सबसे पहली दुआ तो ये है कि या अल्लाह, हमें कभी किसी का मोहताज ना बनाना। ये दुआ ना बहुत मशहूर है, हर दूसरा शख्स इस दुआ को मांग रहा होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं इस दुआ में कितना बड़ा खतरा छुपा हुआ है? ये दुआ अपने आप में ही एक हथियार है। हमारी जबान पर अक्सर ये अल्फाज आते हैं कि या अल्लाह, हमें किसी का मोहताज न बनाना। और फिर होता क्या है, अल्लाह ताला हमें इतना खुद मुख्तार बना देते हैं कि हमारी जिंदगी में कोई ताल्लुक, कोई रिश्ता, कोई सहारा बाकी नहीं रहता। जब भी हम पर कोई परेशानी या मुसीबत आती है या कोई मुश्किल वक्त आ जाता है, तब हमें पता चलता है ना तो कोई दोस्त है, ना कोई रिश्तेदार, ना दूर का ना पास का। हर रिश्ता, हर दोस्त गायब हो जाता है, क्योंकि उस दुआ के जवाब में अल्लाह हमसे हमारी हर मोहताजी छीन लेते हैं। अल्लाह ताला सूरह निसा की आयत नंबर 18 में फरमाते हैं कि इंसान को कमजोर पैदा किया गया है, तो हम अपनी फितरत के खिलाफ क्यों दुआ मांग लेते हैं? इंसान को अल्लाह ताला ने मोहताज बनाया है। इंसान जब पैदा होता है, जब भी वो दूसरों का मोहताज होता है, और जब वो दुनिया से जाता है, वो तब भी दूसरों का मोहताज होता है। बस फर्क इतना है कि जब हम पैदा होते हैं, तो हमारे अपनों के दिलों में मोहब्बत पैदा करने वाला हमारा रब है, और जब हमारा इंतकाल होता है, तब भी वही रब है जो हमारे अपनों के दिलों में हमारे दोस्तों को, हमारे रिश्तेदारों को हमारे पास ले आता है। वरना यकीन जानो, ये दुनिया बहुत मतलबी है। ये तो हमारे रब की मोहब्बत है जो इन मतलबी लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर देता है। इसीलिए हम इंसानों को अल्लाह ने मोहताज बनाया है, और हमारी मोहताजी को इबादत। एक वाकया याद आ गया। एक समंदर के किनारे एक शख्स खड़ा अल्लाह की मोहब्बत आजमा रहा था। वो कहता है, मैं देखता हूँ कि मेरा रब मुझे 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करने वाला है, तो मुझे आकर बचा इस वीरान समंदर के किनारे से। वो किनारे पर खड़ा अल्लाह को पुकार रहा था। थोड़ी देर गुजरती है, वहां से एक कश्ती का गुजर होता है। कश्ती उस शख्स को देखकर वहां रुक जाती है। कश्ती से एक शख्स बाहर आता है और आकर उससे कहता है कि भाई चलो, आपको कहाँ जाना है, मैं आपको छोड़ दूं। तो वो शख्स कहता है, नहीं, मुझे तो मेरा अल्लाह ही आकर यहाँ से निकालेगा। वो बहुत मिन्नतें करता है, लेकिन वो उस शख्स के साथ नहीं जाता है। वो कश्ती वाला वहां से चला जाता है। थोड़ी देर बाद फिर वहां से एक और कश्ती का गुजर होता है। वो कश्ती भी आकर उस शख्स के पास रुकती है, और उसमें से एक शख्स बाहर आता है और वो उसे कहता है कि चलो, आपको जहां जाना है मैं छोड़ दूं। लेकिन वो शख्स जिद करके वहीं खड़ा रहता है कि नहीं, मेरा रब मुझे यहाँ से निकालेगा। तो वो कश्ती वाला भी वहां से चला जाता है। वो शख्स अल्लाह से कहता है, तू तो मेरा रब है, तू मुझे यहाँ से निकालेगा ना? थोड़ी देर बाद फिर वहीं से एक कश्ती आती है, और उस कश्ती में कुछ लोग निकलते हैं। उस शख्स को बहुत समझाते हैं कि चलो हमारे साथ। वो शख्स नहीं जाता, कहता है मेरा रब आएगा, मुझे यहाँ से निकालेगा। लेकिन उस बेवकूफ शख्स को ये नहीं पता कि अल्लाह खुद कहीं नहीं जाते। वो लोगों को हमारा सहारा और जरिया बनाकर भेजते हैं। और जो कश्ती वहां आई थी, वो अल्लाह ने भेजी थी उसके लिए जरिया बनाकर। लेकिन वो बेवकूफ अल्लाह की हिकमत नहीं समझ सका और अपने बचाव का जरिया खो दिया। अगर वो लोग उसे वहां से ले जाते, इसका मतलब ये तो नहीं कि वो उन लोगों का मोहताज था, बल्कि अल्लाह ने उन लोगों को जरिया बनाकर भेजा था। तो इसीलिए बेहतर दुआ किया करो, और बेहतर दुआ ये है कि अल्लाह हमारे अपनों के दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत, शफकत पैदा कर,
تاکہ ہم ایک دوسرے کی تکلیفوں میں، مصیبتوں میں ایک دوسرے کے کام آ سکے، ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو سکے، ایک دوسرے کے لیے محبت، شفقت اور ایک دوسرے کے لیے مدد کا جذبہ پیدا کر سکے۔ یہ دعا انسانوں کو انسانوں کے ساتھ رہنا سکھاتی ہے، نہ کہ اکیلا کر دیتی ہے۔ جب بھی کوئی دعا مانگو، سوچ سمجھ کے مانگو، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کیا اس میں خود غرضی یا غرور تو نہیں ہے؟ سب سے بڑھ کر یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق تو ہے۔ دوسری دعا جو ہم اکثر مانگتے ہیں کہ یا اللہ مجھے صبر عطا فرما، یہ سننے میں تو نیک اور روحانی دعا لگتی ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں اس دعا کے پیچھے ایک بہت بڑی آزمائش چھپی ہوئی ہے؟ کیونکہ جب ہم دعا کرتے ہیں نا کہ یا اللہ ہمیں صبر عطا فرما، تو اللہ تعالی ہمیں صبر عطا کرنے کے لیے آزمائش بھیجتا ہے، کیونکہ صبر بنا آزمائش کے نہیں آتا۔ صبر تب آتا ہے جب دل ٹوٹتا ہے، خواب بکھرتے ہیں، کوئی قریبی انسان ہمیں دکھ پہنچاتا ہے یا دھوکہ دیتا ہے۔ جب بھی ہمارے اوپر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنا۔ سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور یہ سچ ہے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے بے شک۔ لیکن انسان کو مضبوط بنانے کے لیے پہلے توڑا جاتا ہے اور پھر سنوارا جاتا ہے اور آزمایا جاتا ہے۔ پھر انسان اتنے میں گھبرا جاتا ہے۔ یہاں تو ہم ہی دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہ ہمیں صبر عطا کر، لیکن جب اللہ تعالی ہمارا صبر آزمانے کے لیے جب ہمیں مشکلوں سے گزارتے ہیں، ہماری تربیت کرنے کے لیے ہمیں آزمائشوں سے گزارا جاتا ہے، اور جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس مشکل وقت میں کوئی ہمارا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے، اور تب ہم اللہ سے گلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اسی لیے میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں، جب بھی آپ یہ دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں صبر کی توفیق عطا فرما، تو اس دعا کو تھوڑا سا چینج کر کے مانگے، اس طرح سے یا اللہ جب بھی آزمائش آئے مجھ پر، اس آزمائش پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے دل کو پرسکون رکھ۔ اس دعا میں تم اللہ سے آزمائش نہیں مانگ رہے، بلکہ آپ اللہ تعالیٰ سے یہ مانگ رہے ہیں کہ اللہ اگر کوئی آزمائش آئے تو مجھے اس آزمائش پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پتہ ہے ہمیں اپنے معاملات نہ اللہ پر چھوڑ دینے چاہیے۔ سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم اپنی بچیوں کا رشتہ کسی جگہ کروانا چاہتے ہیں، لاکھ کوششوں کے باوجود وہاں رشتہ نہیں ہوتا، تو ہم اللہ تعالیٰ سے گلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا ہوتا اگر وہ رشتہ ہو جاتا، ہماری بچی کا رشتہ ہو جاتا۔ لیکن وقت کے ساتھ ہمیں پتہ چلتا ہے جہاں ہم اپنی بیٹی کا رشتہ کروانے جا رہے تھے وہ شخص بھی کردار میں خراب تھا، یا اس کے گھر والے ٹھیک نہیں تھے۔ ہر چیز کے اندر، ہر بات کے اندر اللہ تعالیٰ کی حکمت چھپی ہوئی ہے جو ہمیں پتہ نہیں ہوتی۔ اسی لیے ہمیں اپنے سارے معاملات اللہ پر چھوڑ دینے چاہیے کہ یا اللہ جو تو ہمارے لیے بہتر سمجھتا ہے وہی ہمارے لیے عطا فرما، ہمیں وہ عطا فرما جو ہمارے حق میں بہتر ہو، پھر وہ چاہے ہماری خواہش کے خلاف بھی کیوں نہ ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رضا میں راضی ہو وہ تمہیں خوش رکھے گا۔ سورہ الحادی میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی صرف دھوکے کا گھر ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ یہ دعا ضرور کرے، اور وہ بہترین دعا یہ ہے کہ یا اللہ مجھے وہی نعمت عطا فرما جو میرے دین میں، میری دنیا میں، میری آخرت کے لیے بہتر ہو۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، اپنے دوستوں میں، فرینڈز میں شیئر کرے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔